मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के जो साबका काउंसलर थे और तरक्याती कामों के हवाले से ये क्या कहते हैं, इनके भी व्यू लेते हैं। इससे पहले आपने देखा कि पीटीआई वाले वो कह रहे थे कि हम काम करवा रहे हैं, और बात वही है नाज़रीन के दोनों हुकूमतें किसी हुकूमतें आती जाती रहती हैं और काम आवाम की टैक्स के पैसे से ही होते हैं, आवाम को यही समझ नहीं आती। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा हैदर भाई, मुझे ये बताएं कि फ्लैक्सें आपकी भी लगी हैं, फ्लैक्सें पीटीआई की भी लगी हैं, काम कौन करवा रहा है? भाईजान देखें, ये तो कॉमन सेंस की बात है, क्योंकि अब पीटीआई तो मुस्ताफ़ी हो चुकी हुई है पंजाब हुकूमत से। इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत के प्रोजेक्ट हमेशा ऐसे होते हैं कि जब शुरू कोई करता है नाम किसी का आता है। बिल्कुल ऐसे होते हैं। जैसे आप देखें, इमरान खान साहब ने कई मोटरवे पे फ्लैक्सें अपनी लगवाई, कई तख्तियाँ लगवाई, उस टाइम नवाज शरीफ साहब ने तो बड़े ज़र्फ का बात वही आ गई ना कि जो परवेज़ लाई ने काम शुरू करवाया है वो शहबाज शरीफ ने नाम लगवा लिया रहता है। ये काम तो होते ही रहते हैं, ये तरक्याती काम है, आवाम का डिलीवर हमने करने ही करने हैं, ठीक है। और दूसरी रह गई ये सियासत के मामला में, जो महंगाई के मामला में जा रहे हैं, इंशाल्लाह ताला ये मुआहदे इनके किए में हमारे आगे आ रहे हैं, कोई हमारे मुआहदे नहीं थे ये। यही बात उस वक्त थी कि जब खान की हुकूमत थी तो खान कहता था कि पिछले हुक्मरानों ने, और वही बात अब आ गई है कि ये सब मौजूदा हुकूमत कहती है कि ये इमरान खान ने की है। जब नई हुकूमत आएगी वो कहेगी कि ये नून लीग ने की है। बात इसका अवाम को यही तो हमें चक्की में एक गोल गलिये में घुमाया हुआ है कि अवाम को कब शऊर आएगा। अवाम को शऊर नहीं आ रहा, अवाम अपने हुकूक के लिए कब बोलेगी। आप अपनी पार्टी का नाम लेते हैं, पीटीआई वाले अपनी पार्टी का नाम ले लेते हैं, तरीक़ल बैक अपनी, वो तो अभी पार्टी जन्म ले रही है, अभी उठी है। अगर वो मुकाबले में आ गई तो फिर क्या होगा, मुझे ये बताएं। देखें जी, हर बंदे कैंडिडेट को हासिल है, अपना हक हासिल है कि अपना कंटेस्ट करे। और दूसरी रहेगी जो आप मुझे कह रहे हैं ना कि महंगाई के वाले से, खान साहब कहते थे कि मैं IMF के पास नहीं जाऊँगा, ठीक है, शायद आप मीडिया वाले आप मेरे से ज़्यादा जानते हैं, IMF के पास छोड़ दूंगा, मैं अपने मुल्क को ले आऊँगा, 1 लाख नौकरी दे दूंगा, करोड़ों घर दे दूंगा, ये दे दूंगा, ये हमने नहीं कहा था। सुने मेरी बात, दावे होते हैं, बातें सभी कहते हैं। नवाज शरीफ के दावे नहीं थे। नवाज शरीफ ने 99 में एटमी ताकत दी, नवाज शरीफ ने मोटरवे दी, नवाज शरीफ ने डैम दिए, नवाज शरीफ ने सस्ता आटा दिया, नवाज शरीफ ने 5 रुपये रोटी दी, नवाज शरीफ ने मेडिसिन को रोका, कार्डियोलॉजी की मेडिसिन जो गरीब बंदे लेने जाते थे मिलता था। जब आई इमरान खान की हुकूमत, क्या मसनूई तौर पर इसने सारा बैकअप रखा अपना, मसनूई तौर पर पेट्रोल को रोकी रखा, मसनूई तौर पर इसने डॉलर को रोकी रखा। क्या अब हमारे पे हमारा कसूर है? नहीं, इमरान खान साहब का किया काम जो हमेशा चलते आते हैं। मेरे भाई बात सुने, देखें हैदर, जज्बाती जो होते हैं वो जज्बाती आज़ा पाकिस्तानी भी हैं, पाकिस्तानी अगर वो सोचें ना अपनी आवाम की खातर कि मेरे मुल्क के लिए, मेरे नज़रिए में मैं अगर बात करूँ, नवाज शरीफ है, जरदारी है, इमरान खान है, मेरे मुल्क की आवाम के लिए किसी ने भी कुछ नहीं किया। देखें जी, मुझे इतना पता है इंशाल्लाह ताला 2 से 3 महीने के अंदर अंदर ना आपको महंगाई वापस आती नज़र आएगी। और मुझे आपसे श्योरली कह रहे हैं इंशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब जिस अज़म के साथ लगे हुए ना आवाम के लिए, और आपको नज़र आएगा रिजल्ट। 2000 की बात है कि जब मुशर्रफ की हुकूमत आई तो उस वक्त चीनी लेते थे हम 17 रुपये किलो और घी गया था उस वक्त 37 रुपये पर kg। तो लोग बोले थे, आवाम निकली थी। फिर वही आवाम मैंने देखी है कि 40 साल उम्र में कि महंगाई ऊपर ही जाती गई है, नीचे वापस नहीं। कोई भी हुकूमत आएगी ना, महंगाई आपकी वापस नहीं आती। ये सिर्फ कहने की बातें होती हैं। आपको याद होगा कि जरदारी के दौर में पेट्रोल ऊपर गया था, याद होगा आपको? पेट्रोल आर्मी मार्केट में देखा ना तो पेट्रोल अभी सस्ता है, फिर हमारे मुल्क में महंगा है। आपको याद होगा वो गया था, तो जब नवाज शरीफ साहब वापस लेके आए थे, इसी तरह अब इमरान खान साहब ने मसनूई तौर पर रोका हुआ था और आवाम को बता नहीं, जो IMF से हमारे मुआहदे हुए थे वो क्या मंजिल हम पे आए? इमरान खान पे तो अभी नहीं आए, ना आने हैं। सुन ले, इमरान खान साहब कहते थे मैं, चलो वो तो कहते थे एक साइड पे ये इतना कर गए, ये कर गए, वो कर गए, क्या एक भी काम जो नमूना बना के उन्होंने पेश किया? नहीं, वो कर ही नहीं सके, डिलीवर कर ही नहीं सके। स्वाय ये रोड बनाना, ये चीज़ें बनाना, ये आवाम को ये चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, ये तो हम बनाएंगे। जिसको जहाँ पे ज़रूरत है बनेंगे। आवाम को ज़रूरत है सेहत की, आवाम को ज़रूरत है रोटी की, आवाम को ज़रूरत है तलीम की। तलीम के जो देखें पकरेटी में जाएँ, हमारा जिंदा सबूत है, हमने कई स्कूल बनाए हैं, कई कॉलेज बनाए हैं। ये तो गवर्नमेंट उसको यूनिवर्सिटी बना रहा था, क्यों नहीं बनाया? उस टाइम तो उसको हुकूमत थी ना। यही है कि 3.5 सालों में उसने कुछ की है, और 1.5 अगर साल इसको इस हुकूमत को भी आ गए, PDF की हुकूमत को, कि चक्की जो ना आवाम जो चक्की महंगाई की चक्की में पिस चुकी है ना, इसके बारे में अगर बात की जाए तो हमारे साथ इस वक्त नूरीन बाजी मौजूद हैं। इन्होंने भी सियासी ज़िंदगी के साथ इनका अरसा काफ़ी वाबस्ता रही हैं बाजी। तो मौजूदा हुकूमत के बारे में और साबका हुकूमतों के बारे में आप क्या कहेंगे कि हमने तो ये देखा अपनी लाइफ में, वो भी हमेशा बुलंदोबाग दावे देखे हैं, आवाम के लिए किसी हुकूमत ने कुछ नहीं किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो सिर्फ इतना, तमाम पार्टियों को, पीपल्स पार्टी हो गई, नून लीग हो गई, तहरीक इंसाफ हो गई, लब्बैक अब दावे करती है, ये हो गई, ये सब आवाम के लिए ज़ीरो हैं। जो मैं हकीकत बात करूँगी, जब तक आवाम अपने हुकूक के लिए बाहर नहीं निकलेगी, मेरे ख्याल से कोई इनका कोई सरोकार नहीं है। अल्लाह करे कि इनको इतना शौर आ जाए। उसने वादे किए जॉबों के, उसने वादा किया घरों का, जो ज़ीरो निकले। ठीक है, मौजूदा हुकूमत ने फिर भी देखें 100 में से 8 आने या 4 आने इन्होंने काम किए, इन्होंने आवाम को सहूलत भी दी है।
اب یہ جو مہنگائی کا دور ہے نا، اس میں اللہ کرے کہ ہم اپنی حکومت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو اتنا دے دے کہ یہ غریب عوام کا ساتھ دیں. کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ جو حالات اس وقت چل رہے ہیں، عوام مہنگائی کے چکی میں پس رہی ہے، نون لیگ ڈلیور کر پائے گی؟ نظر دیکھیں، جو ہم کہتے ہیں نا وہ ہوتا ضرور ہے. اللہ کرے جی شہباز شریف کو اللہ تعالیٰ ہمت دے دے اور یہ اپنی غریب عوام کے لیے کھڑے ہو جائیں اور اٹھ جائیں، تاکہ یہ سب سے پرانی پارٹی ہے اور یہ ہمیشہ سے ساتھ دیتی آئی ہیں. کیونکہ میں موجودہ نون لیگ میں رہتے ہوئے میں نے کئی بچوں کو گورنمنٹ جاب پہ دلوائی ہیں اور کئی بیوہ عورتوں کے میں نے خرچے لے کے دیے ہیں. لیکن اب یہ 3-3.5 سال میں ہم لوگ بھی ان لوگوں کے آگے بالکل مجبور ہو گئے ہیں. جب وہ میرے پاس آتی ہیں، یہ سامنے کھڑے ہیں کہ میں نے لوگوں کو کتنا ساتھ دیا اپنے پاس سے. آپ لوگوں کو کن لوگوں نے زیادہ بینیفٹ دیا ہے، نون لیگ کی حکومت نے، پیپل پارٹی نے یا پی ٹی آئی نے؟ کسی حکومت نے ہمارے ساتھ کچھ نہیں دیا. میں بیمار تھا، مجھے فالج کا اٹیک تھا، تو پی ٹی آئی والے سر کے فارم بھرتے، جو رشتے دار تھے اس کے بعد فارم بھرتے تھے ساس پروگرام میں. وزیر اعلیٰ پنجاب جو تھے اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے آپ کے لیے کتنے کام کیے ہیں، کتنے آپ کے وہ کام آئے ہیں؟ انہوں نے بہت کام کیے ہیں، ہم اس کے فین ہیں، ہماری جان ان کے لیے حاضر ہے. لیکن یہ اب میں سن رہا تھا آپ کا انٹرویو لے رہے تھے پی ٹی آئی والوں کا، انہوں نے گولا ڈلایا، گولا گلی میں ڈلوایا، اپنا کام کیا اپنے گھر تک. ہمارے یہاں تک کوئی گولا نہیں، دیکھ لیں آپ کیمرہ لگا کے دیکھیں، کوئی کام نہیں ہمارا کروایا. ابھی یہ جو کام ہو رہا ہے، یہ جو آگے ساری سڑک توڑی ہوئی ہے، یہ آپ لوگوں کا کام ہوگا کمپلیٹ کہ نہیں ہوگا؟ ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. یہ حیدر صاحب کھڑے ہیں ہمارے پاس، ان کے بدولت سب کچھ ہو جائے گا. لیکن باقی نورین بھی ہے. ترقیاتی کام حیدر بھائی ہوتے رہے ہیں اور یہ ہمیشہ کرنا عوام کی جو فلاحی کام ہے، یہ کرنا ہر حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ کیا موجودہ حکومت اتنی مہنگائی کی جو چکی میں عوام پس چکی ہے، کیا ڈلیور کر پائے گی؟ سوال کر رہے ہیں، آپ نے بار بار ترقیاتی کام کو کیا. میری بات سنیں. ایک میرا چھوٹا سوال ہے کہ حیدر جٹ ہے نا، جو حیدر جٹ ان کا بچہ ہے، ان کا بھائی ہے، ان کا بھتیجا ہے، اس کا بھانجا ماموں ہے اس کا میں، ٹھیک ہے. سارے میرے رشتے سارے بہن بھائی ہیں میرے ایک بات ہے، حیدر جٹ کی چودھری نہیں ہے. حیدر جٹ کوئی ورکر بندہ ہے. اور حیدر جٹ نے بھی اپنے ڈیرے کے باہر یہاں پہ تختیاں نہیں لگوائی، حیدر جٹ نے اپنی پی سی سی نہیں کروائی. اور جن سیاستدانوں نے اپنے ڈیروں کو چمکایا ہے اور اپنے سہولت دی، اپنے کاروبار کو پروموٹ کیا، ان کا بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا. حیدر بھائی دیکھیں، اگر میں کام دیکھوں تو گلیوں محلوں کو بنوانا ہے، نون لیگ میں نے بنوائی ہے، اس میں آپ کا حصہ، آپ اس میں بڑھ چڑھ کے جو حصہ لے رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ جو سڑک بن رہی ہے اس وقت جو ہے، یہ حکومت کی نام تو ہمیشہ چینج ہو جاتے ہیں. جی بالکل، یہ آپ لوگوں کا کریڈٹ ہے کہ یہ آپ لوگ کام کروا رہے ہیں. جی بالکل. جی آپ کو سمجھدار لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ جب نون لیگ کی پیپل پارٹی کی حکومت تھی، پی ٹی آئی کی، انہوں نے ریزائن دے دیا پنجاب اسمبلی میں سے، جب وہ مستعفی ہو گئے ہیں، جب آپ ختم ہو گئی. اس وقت پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی جو حکومت جو ہے پی ٹی آئی کی، پی ڈی ایم کی ہے. پی ڈی ایم کی، اب پی ڈی ایم کی، ہم پی ڈی ایم تو ہم کھڑے ہو جاتے ہیں. گٹر بند ہو جی، گٹر کھلانا ہے. میں ایک بات بتا دوں، یہ سیاست کرنا ہر چھوٹے بچے کا کام نہیں ہے، بڑے ظرف کا کام ہے. اور یہ 2-4 فٹوں کی گلیاں بنوانے سے سیاستیں نہیں ہوتی. سیاست پرسنل ریلیشن سے ہوتی ہیں اور خوشی غمی سے ہوتی ہیں. اور سیاست یہ 2 تار گولے ڈالنے سے سیاست نہیں ہوتی، یہ 2-4 کھمبے لگانے سے نہیں ہوتی. سیاست یہ ڈلیور آپ کی ضرورت ہے. یہ آپ پیچھے مجاہد روڈ میں چل جائیں، ادھر ٹرانسفارمر ریکوائر ہے. ہم نے میاں نعمان کو کیا ریکوائر کیا ہے. اب وہ کہیں جی میاں نعمان صاحب جو وابڈا کے تھے لیسکو یا جو ڈائریکٹر ہے، بورڈ آف ڈائریکٹر ہیں، وہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو پچھلی پی ٹی آئی نے منظور کیا ہے. اب پی ٹی آئی ادھر کیا کرے گی مجھے بتائیں؟ منظور تو کر رہا ہے میاں نعمان، وفاق منظور کر رہی ہے. اور یہ صرف اتنی ریکویسٹ کرتے ہیں اپنی گورنمنٹ کے آگے، التجا کرتے ہیں کہ پلیز یہ غریبوں کو آٹا، روٹی، چینی، پلیز ان کو یہ مہیا کر دیں تو یہ اپنی جان تک دینے کے لیے تیار ہے. جی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، لوگ آپ کے آج بھی ویسے ہی فین ہیں اور آپ کے بارے میں ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ آپ پاکستان میں پنجاب جس طرح آپ نے ترقیاتی کام کروایا ہے، اس طرح آپ پاکستان کو بھی ڈلیور کر سکتے ہو. پر عوام سے میرا جاتے ہوئے پھر وہی سوال کہ کیا آپ لوگ اپنے حقوق کے لیے باہر نکلو گے یا نہیں؟ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ظاہر چیز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.